तसव्वुर कीजिए, मिडिल ईस्ट के आसमान में ड्रोन्स घूम रहे हैं, सैटेलाइट्स हर हरकत रिकॉर्ड कर रहे हैं और बैटलफील्ड पर एक मिसाइल लॉन्च होती है। लेकिन इस दफा ट्रिगर किसी सोल्जर ने नहीं, एक एल्गोरिदम ने दबाया है। दोस्तों, हाल ही में ईरान और इजराइल के दरमियान बढ़ती टेंशन्स ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया है। हर तरफ तीसरी जंग अजीम का खौफ फैल रहा है। लेकिन इस दफा जंग सिर्फ मिसाइल्स और टैंक्स की नहीं होगी, बल्कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साइबर वॉरफेयर और ऑटोनोमस वेपन्स की होगी। एक सीधा सा सवाल, क्या एआई वॉरफेयर फ्यूचर की सबसे बड़ी जंग बन सकती है? यस या नो कमेंट में जरूर लिखें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सज्जाद ताज सप्रा, और अगर आप इस्लाम और टेक्नोलॉजी के गहरे और सोच बदलने वाले टॉपिक्स पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आज इसी संगम पर हम एक बहुत अहम सवाल का तज्जिया करने वाले हैं। लेकिन यहाँ एक और पहलू है जिसे अक्सर लोग इग्नोर कर देते हैं। क्या यह सिर्फ एक सियासी कॉन्फ्लिक्ट है, या फिर हम उस दौर के करीब पहुंच रहे हैं जिसके बारे में 1400 साल पहले कयामत की निशानियों में इशारा किया गया था? और क्या मॉडर्न डिजिटल वॉरफेयर के पीछे कोई नया फितना जन्म ले रहा है? आइए समझने की कोशिश करते हैं। आज मिडिल ईस्ट सिर्फ एक सियासी कॉन्फ्लिक्ट का मरकज नहीं, बल्कि दुनिया की सबसे एडवांस्ड एआई वॉरफेयर टेस्टिंग ग्राउंड बन चुका है। सालों से ईरान और इसराइल के दरमियान एक खामोश जंग चल रही है, कभी साइबर अटैक्स की शक्ल में, कभी ड्रोन स्ट्राइक्स की सूरत में, और कभी इंटेलिजेंस ऑपरेशंस के जरिए। लेकिन ये वो कहानी नहीं जो हेडलाइंस में दिखाई देती हो। जो चीज अक्सर इग्नोर होती है वही सबसे ज्यादा खौफनाक है। लेकिन आज एक नई चीज इस कॉन्फ्लिक्ट को और भी खतरनाक बना रही है, टेक्नोलॉजी। आज का बैटलफील्ड सिर्फ टैंक्स और फाइटर जेट्स पर डिपेंड नहीं करता। आज जंग का एक नया मोर्चा है, डिजिटल बैटलफील्ड। यहां सैटेलाइट सर्वेलेंस करते हैं, एल्गोरिदम्स डेटा एनालाइज करते हैं, और ड्रोन्स आसमान में घंटों तक घूमकर अपना टारगेट ढूंढते रहते हैं। सोचिए, एक मशीन फैसला कर रही हो जो जिंदगियों का ताल्लुक रखती है। मिलिट्री एक्सपर्ट्स के मुताबिक मॉडर्न वॉर्स में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेटा को एनालाइज करके टारगेट्स आइडेंटिफाई करने में मदद कर रही है। यानी बैटलफील्ड पर फैसले पहले से कहीं ज्यादा तेज और ऑटोमेटेड हो चुके हैं। और यही वजह है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि दुनिया शायद एक नए दौर में दाखिल हो रही है, एआई ड्रिवन वॉरफेयर का दौर। लेकिन अगर जंग का फैसला एल्गोरिदम्स करने लगे तो एक बहुत बड़ा सवाल पैदा होता है। लेकिन असली खतरा सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं है। असली खतरा तब पैदा होता है जब मशीन के फैसले इंसानी जिंदगियों को मुतासिर करते हैं। और ऐसा ही एक वाकया हाल ही में दुनिया को झंझोर कर गया, जहां एक मिसाइल ने सिर्फ एक टारगेट को नहीं बल्कि इंसानियत को ही जख्मी कर दिया। तसव्वुर कीजिए, एक एल्गोरिथम एक टारगेट चूज करता है और मिसाइल लॉन्च हो जाती है। और वो टारगेट कभी एक स्कूल भी हो सकता है या एक हॉस्पिटल। मशीन फैसला कर रही है और ताल्लुक इंसानी जिंदगियों का है। हाल ही में ईरान का मीनाब शहर, एक आम सा दिन जहां एक गर्ल्स स्कूल में मासूम बच्चियां अपने मुस्तकबिल के ख्वाब बुन रही थीं। अचानक आसमान से मौत बरसती है। एक मिसाइल स्ट्राइक ने उस हंसते खेलते स्कूल को खंडर में तब्दील कर दिया। इस दर्दनाक हमले में 160 मासूम बच्चियां शहीद हो गईं। जल चुकी किताबें और बिखरे हुए खिलौने। ये सिर्फ एक खबर या नंबर्स नहीं, ये ऐसी तबाही है जो दिल को चीर देती है। सोचिए, एक एल्गोरिथम के फैसले ने इंसानियत को झंझोड़ कर रख दिया। लेकिन यहाँ सबसे खौफनाक सवाल पैदा होता है, इस खून का कसूरवार आखिर कौन है? क्या वो एल्गोरिथम कसूरवार है जिसने कोल्ड डेटा एनालाइज करके स्कूल को टारगेट मार्क किया, या कसूरवार वो इंसान है जिसने अपनी अकल, ज़मीर और इंसानियत एक बेजान मशीन के हवाले कर दी? जब मौत और जिंदगी के फैसले माइक्रोचिप्स और कोड्स के जरिए किए जाने लगे तो रहम का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाता है। मशीन को दर्द महसूस नहीं होता, उसे बच्चियों की चीखें सुनाई नहीं देती, उसके लिए सिर्फ कोऑर्डिनेट्स और प्रोबेबिलिटीज होते हैं। लेकिन इंसानी ज़मीर और रूह को अल्लाह सुब्हाना व तआला ने अशरफुल मखलूकात बनाया है। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इंसान को दिल और ज़मीर दिया है। अगर हम अपनी अखलाकी जिम्मेदारी एआई के सुपुर्द कर देंगे तो याद रखिए, क़यामत के दिन हिसाब किसी एल्गोरिथम या ड्रोन से नहीं, इंसान से लिया जाएगा। लेकिन एक और भी ज्यादा खौफनाक सवाल पैदा होता है, अगर आज मशीन टारगेट चूज कर रही है तो कल को क्या वो जंग का फैसला भी कर सकती है? और अगर ऐसा हुआ तो दुनिया की सबसे तबाहकुन टेक्नोलॉजी किसके कंट्रोल में होगी? और इसी सवाल का जवाब आज हम एआई स्पीड
اور نیوکلیئر تھریٹ کے پرسپیکٹو سے ایکسپلور کرنے والے ہیں۔ اللہ نور السماوات والارض۔ تصور کیجئے اگر جنگ کا فیصلہ انسان نہیں الگوریدم کرنے لگے، اور وہ بھی صرف سیکنڈز میں، نہ مشورہ، نہ رحمت، نہ دوبارہ سوچنے کا وقت، صرف ڈیٹا اور ایک ڈیجیٹل ڈیسیژن۔ کیا انسانی زندگیاں ملی سیکنڈز میں ڈیسائیڈ ہوں گی؟ ریڈار سگنلز، سیٹلائٹ امیجز، اینیمی موومنٹس، یہ سب اب سیکنڈز میں اینالائز کیا جاتا ہے، اور پھر ایک الگوریدم فیصلہ کرتا ہے اٹیک کریں یا انتظار کریں۔ پہلے بیٹل فیلڈ پر ایک کمانڈر کو فیصلہ لینے میں منٹس لگتے تھے، اب ایک مشین ملی سیکنڈز میں ٹریگر دبا سکتی ہے۔ سوچئے، ایک چھوٹی غلطی بھی بڑا کانفلکٹ شروع کر سکتی ہے۔ مسئلہ صرف ٹیکنالوجی کا نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ جب فیصلہ مشین کرے تو ذمہ داری کس کی ہوتی ہے؟ اگر سسٹم غلط سگنل سمجھ لے تو انجام صرف ایک چھوٹی مس انڈرسٹینڈنگ نہیں بلکہ دنیا کے لیے تباہ کن ہو سکتا ہے۔ اسی لیے دنیا میں نیوکلیئر ویپنز کا موضوع ہمیشہ سے ایتھیکل ڈیبیٹ رہا ہے۔ مثال کے طور پر ایران کے سپریم لیڈر حضرت آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی خامنئی، انہوں نے ایک دینی فتویٰ دیا، اٹامک بم بنانا، رکھنا اور استعمال کرنا اسلام میں حرام ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایسے ہتھیار جو ایک ہی وقت میں ہزاروں یا لاکھوں لوگوں کو مار دیں، اسلام ان کو جائز نہیں مانتا، اور یہ فیصلہ AI کے زمانے میں اور بھی گہرا سوال پیدا کرتا ہے۔ اسی لیے ایران اکثر کہتا رہا ہے کہ اس کا نیوکلیئر پروگرام صرف انرجی اور ریسرچ کے لیے ہے، لیکن دنیا کے کئی ممالک، خاص طور پر امریکہ اور ویسٹرن کنٹریز کو یہ خطرہ محسوس ہوتا رہا کہ یورینیم انریچمنٹ سے نیوکلیئر بم بھی بن سکتا ہے۔ سوچئے، اگر AI سسٹمز بھی جنگ کے فیصلے لینے لگے، کنٹرول کس کے پاس ہوگا؟ سوال صرف ایران کا نہیں، سوال یہ ہے کہ اگر انسان کا کنٹرول دھیرے دھیرے ختم ہو جائے تو انجام صرف ایک نئی ٹیکنالوجی نہیں ہوگا بلکہ یہ انسانی تاریخ کا وہ موڑ بن سکتا ہے جہاں سے دنیا ایک بالکل نئے دور میں داخل ہونے والی ہے، ایک ایسا دور جہاں سوال صرف ٹیکنالوجی کا نہیں رہے گا بلکہ انسانیت کے مستقبل کا ہوگا، اور یہی وہی سوال ہے جو آج ہم سب سے گہرا پریکشہ لینے والا ہے۔ اللہ نور السماوات والارض۔ لیکن شاید سب سے گہرا سوال یہ نہیں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کتنی پاورفل ہو رہی ہے، اصل سوال یہ ہے کہ انسان اپنی طاقت کا استعمال کس لیے کر رہا ہے؟ کیا پاور صرف مشینز کے ہاتھ جا رہی ہے یا انسانی ضمیر کے؟ آج دنیا کے کئی حصوں میں جنگ کی آگ بھڑک رہی ہے، مڈل ایسٹ میں تناؤ بڑھتا جا رہا ہے، میسائلز، ڈرونز، سائبر اٹیکس اور AI ڈریون سسٹمز اب بیٹل فیلڈ کا حصہ بن چکے ہیں۔ ملٹری ایکسپرٹس کے مطابق ماڈرن وارز میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس فیصلے کو پہلے سے کہیں زیادہ تیز بنا رہی ہے، یعنی بیٹل فیلڈ پر انسان کی سوچ سے بھی تیز مشینز کے الگوریدمز کام کر رہے ہیں۔ اور یہاں ایک گہرا روحانی سوال پیدا ہوتا ہے، اگر کل کو دنیا کی سب سے خطرناک طاقت آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے ہو گئی تو کیا ہوگا؟ کیا ایک الگوریدم فیصلہ کرے گا کہ کون زندہ رہے اور کون مر جائے، یا پھر انسان اپنی ذمہ داری خود اٹھائے گا؟ اسلام ہمیں ایک بنیادی اصول سکھاتا ہے، ہر انسان اپنے عمل کا ذمہ دار ہے۔ یہ صرف پالیٹکس کا مسئلہ نہیں، یہ انسانی ضمیر کا امتحان ہے۔ آج ٹیکنالوجی انسان کو ایک نئی پاور دے رہی ہے، لیکن ہر پاور کے ساتھ ایک امتحان بھی آتا ہے، اور شاید فیوچر کی سب سے بڑی جنگ میسائلز کی نہیں ہوگی، شاید سب سے بڑی جنگ ہوگی انسان کے ضمیر اور مشین کے الگوریدم کے درمیان۔ اگر انسان اپنی عقل اور ذمہ داری چھوڑ دے تو ٹیکنالوجی خود ایک فتنہ بن سکتی ہے۔ اسی لیے کچھ لوگ پوچھ رہے ہیں، کیا ہم ایک نئے دور کے قریب ہیں، ایک ایسا دور جہاں جنگ کا فیصلہ انسان نہیں مشینز کریں گی؟ اور اگر ایسا ہوا تو شاید دنیا واقعی ایک خوفناک کاؤنٹ ڈاؤن کی طرف بڑھ رہی ہو، قیامت کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ لیکن یاد رکھیے، قیامت کا علم صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ہے، ہمارے پاس صرف ایک چیز ہے، اپنا ضمیر۔ اور جب ٹیکنالوجی اپنے عروج پر ہوگی اور مشینز جنگ کے فیصلے کر رہی ہوں گی، تب سب سے بڑا سوال ہوگا، انسانیت کس طرف کھڑی ہوگی؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسلام اور ٹیکنالوجی کے ایسے گہرے ٹاپکس پر مزید ویڈیوز آئیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل سجاد تاج سپرا کو سبسکرائب کریں، اور کامنٹ میں ضرور بتائیں، کیا AI وارفیئر دنیا کے لیے سب سے بڑا فتنہ بن سکتا ہے؟ لا لا لا